बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, अहम खबर है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोल की कीमत में आइंदा एक माह के लिए 80 रुपये फ़ी लीटर कमी का ऐलान कर दिया है। रात 12 बजे से नई कीमत 378 रुपये फ़ी लीटर हो गई है। कौम से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा है कि रेलवेज़ में इकोनॉमी क्लास के मुसाफिरों के लिए किराया नहीं बढ़ाया जाएगा। छोटे किसानों को 1500 रुपये फ़ी एकड़ दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी और बलूचिस्तान के वज़ीर आला मीर सरफराज भुट्टी का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने कौमी मकसद के लिए अपने वसाइल से हिस्सा डाला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मज़ीद कहा है कि जब तक चैन से नहीं बैठेंगे, जब तक आवाम ज़िंदगी के मामूलात पर वापस नहीं आ जाते। ऐलान करता हूँ कि पेट्रोल की मद में जिसकी कीमत का कुल ऐलान किया गया 458 रुपये फ़ी लीटर बढ़ गई थी, उसे कम करने के लिए मैंने आज पेट्रोल लेवी में फ़िलफ़ोर 80 रुपये कमी का ऐलान कर दिया है। उनका कहना था कि 12 बजे से पेट्रोल फ़ी लीटर 458 रुपये 40 पैसे के बजाय 378 रुपये फ़ी लीटर हो जाएगा। ये कीमत अगले एक माह तक बरकरार रखी जाएगी। उन्होंने कहा कि खलीज में जंग के बायस पूरे खत्ते में तेल की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। इस इजाफे ने पाकिस्तान को भी अपनी लपेट में ले रखा है। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि गरीब का चूल्हा मद्धम हो रहा है, किसान के लिए बेपनाह मुश्किलात हैं, आम आदमी के लिए नए चैलेंज उभर कर सामने आ रहे हैं। उनका कहना था कि कोशिश की कि अवामी बहबूद के लिए आपकी मुश्किलात कम करने के लिए कौमी वसाइल सर्फ किए जाएं। महंगाई ने दुनिया की ताकतवर मईशतों को भी कमज़ोर कर दिया है। पाकिस्तान बुरी तरह मुतासिर हो रहा है। शहबाज शरीफ ने यह भी कहा कि पिछले 3 हफ्ते में मैंने आपके ऊपर इस इजाफे का बोझ डालना मुनासिब न समझा, क्योंकि जानता हूँ पाकिस्तान में आम आदमी किस तरह ज़िंदगी बसर करता है। हुकूमत ने 29 अरब रुपए खर्च करके तूफ़ान आप तक पहुँचने न दिया। उन्होंने कहा कि दुआ गो हैं कि जंग जल्द ख़त्म हो जाए। इसके लिए हुकूमत ने नायब वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़ारजा और फील्ड मार्शल ने दिन रात कोशिशें की हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमती इक़दामात से पहले भरपूर मशावरत हुई। सदर मुमलकत ने पूरी क़यादत को ऐवान सदर में दावत दी। अगले रोज़ वज़ीर आज़म हाउस में मुकम्मल मशावरत हुई। उन्होंने कहा कि कौमी वसाइल महदूद हैं। आज आलमी मंडियों में तेल की कीमतों में होशरबा इजाफा हो चुका है। जानता हूँ कि पाकिस्तान में आम आदमी किस तरह ज़िंदगी बसर करता है। दूसरी जानिब कराची में LNG की फ़ी किलो कीमत 500 रुपये की रिकॉर्ड सतह तक पहुँच गई है। सार्फिन का कहना है कि 1 किलो LPG सरकारी नर्ख से 200 रुपये ज़ायद में फ़रोख्त हो रही है। इस हवाले से LPG डिस्ट्रीब्यूटर के चेयरमैन अब्दुल हादी खान ने कहा है कि सप्लाई कम और डिस्ट्रीब्यूटर्स को माल महंगा मिल रहा है। अब्दुल हादी का कहना है कि ओगरा इंपोर्टर्स की जानिब से ज़ायद कीमत पर फ़रोख्त रोकने में नाकाम है। जी नाज़रीन, एक और अहम ख़बर से आपको आगाह करें कि वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा है कि भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने के मूड में है। भारत अपने लोगों या कैद पाकिस्तानियों की लाशें फेंक कर दहशतगर्दी का ड्रामा रचाना चाह रहा है। सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि भारत 5 गुना बड़ा मुल्क है। पाकिस्तान ने जो हाल किया तारीख दान तारीख लिखेगा। भारत मईशत और फ़ौज के लिहाज से भी बहुत बड़ा मुल्क है। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि हमारी एयरफोर्स ने भारत के अंदर घुसकर उसे मारा है। अगर इस दफ़ा भारत ने कोई हरकत की तो कलकत्ता तक जाकर फेंटी लगाएंगे। उन्होंने कहा कि अमेरिका ईरान जंग मुज़ाकरात का अमल एक मरहले से गुज़र रहा है, जिस पर कमेंट करना मुनासिब नहीं है। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि पाकिस्तान मुज़ाकरात में अहम किरदार अदा कर रहा है। दुआ करें अल्लाह ताला हमें कामयाबी दे। वज़ीर दिफ़ा ने कहा कि हम एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। तफ़रक़ों से अल्लाह ताला हमें निजात फरमाए। पाकिस्तान सुलह सफ़ाई के लिए जो कोशिशें कर रहा है, इसमें अल्लाह हमें कामयाबी अता फरमाए। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब ईरान की पासदारान इनकलाब ने अमरीकी जहाज़ गिराने के बाद बयान जारी कर दिया। ईरान की पासदारान इनकलाब ने अमरीकी जहाज़ गिराने की वीडियो जारी करते हुए कहा है कि आज अमरीका के लिए स्याह दिन है।
نئے جدید ترین فضائی دفاعی نظام سے 2 طیارے، 5 ڈرون اور 2 کروز میزائل تباہ کیے۔ ایران کی پاسداران انقلاب کے مطابق اطلاعات ہیں کہ ایک کریو جہاز سے بحفاظت نکل نہیں سکا۔ ایرانی فضائی دفاع کے ہیروز کے سبب ایرانی حدود دشمن کے لیے خطرناک بن چکی ہے۔ علاوہ ازیں ایرانی نیوز ایجنسی نے امریکی بلیک باک ہیلی کاپٹر گرانے کی ویڈیو بھی جاری کر دی۔ واضح رہے کہ ایران نے ایک ہی روز میں امریکہ کے 3 طیارے مار گرائے، جبکہ ایک پائلٹ کو گرفتار کرنے کی بھی متضاد اطلاعات ہیں۔ ادھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ طیارے گرنے سے ایران کے ساتھ جاری مذاکرات پر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ یہ جنگ ہے اور ہم حالت جنگ میں ہیں۔ ابھی نہیں کہہ سکتا کہ لاپتہ عملے کے رکن کو نقصان پہنچایا گیا تو امریکہ کیا اقدام کرے گا۔ واضح رہے کہ جیسا کہ ہم نے پہلے ہی ذکر کیا تھا کہ ایران جنگ میں امریکہ کے لیے گزشتہ روز ایک اور انتہائی خوفناک دن رہا۔ 3 طیارے مار گرائے گئے، 2 ہیلی کاپٹروں پر فائرنگ کی گئی۔ پاسداران انقلاب نے امریکہ کا F-35 طیارہ وسطی ایران میں مار گرانے کا دعویٰ کیا تھا۔ تباہ طیارے کا پائلٹ ایران میں سیکورٹی فورسز کی جانب سے گرفتار کیے جانے کی متضاد اطلاعات بھی موجود ہیں۔ ایران نے امریکہ کے A-10 لڑاکا طیارے کو آبنائے ہرمز کے قریب مار گرایا۔ پائلٹ بچ نکلنے میں کامیاب ہوا۔ امریکہ کے F-15 طیارے کو بھی نشانہ بنایا گیا، جسے ریسکیو کرنے کے لیے آنے والے 2 ہیلی کاپٹروں پر بھی حملے کیے گئے۔ یہ ہیلی کاپٹر پائلٹ کو ریسکیو کر کے لے جا رہے تھے۔ فائرنگ سے ان ہیلی کاپٹروں کا عملہ بھی زخمی ہوا، تاہم یہ لینڈ کر گئے۔ دوسری طرف ایران پر امریکہ اور اسرائیل کے حملے جاری ہیں۔ جنوبی ایران میں ہلال احمر کے گودام کو نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی ہلال احمر کے مطابق حملہ صبح سویرے ہوا، جس میں 2 امدادی کنٹینرز، بسیں اور ایمبولینسز تباہ ہو گئی۔ حملے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ایرانی وزارت صحت کے مطابق 28 فروری سے جاری حملوں میں شہداء کی تعداد 2000 سے بھی زائد ہو گئی ہے۔ 26,000 سے زائد لوگ زخمی ہیں۔ 600 سے زائد اسکولوں اور تعلیمی اداروں کو بھی نقصان پہنچا۔ اسی دوران اسرائیلی فوج نے جنوبی لبنان میں فضائی حملے میں حزب اللہ کے 15 ارکان کو شہید کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ حزب اللہ نے اس کی ابھی تک تصدیق نہیں کی۔ حزب اللہ کے مطابق جنوبی لبنان میں اسرائیلی فوجیوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی فوج کی گاڑیوں پر بھی شیلنگ کی گئی ہے۔ جی ناظرین، دراصل ایک اور خبر بھی ہم آپ کے سامنے لا رہے ہیں کہ ایران نے گزشتہ 48 گھنٹے کی جنگ بندی کے امریکی تجویز کو مسترد کر دیا۔ ایرانی میڈیا کے ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ تجویز بدھ کو کسی دوسرے ملک کے ذریعے دی گئی تھی، تاہم ملک کا نام ظاہر نہیں کیا گیا۔ ادھر امریکی اخبار نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان کی قیادت میں علاقائی ممالک کی کوششوں کا حالیہ دور ختم ہو گیا۔ ایران اسلام آباد میں امریکی حکام سے ملنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ کے مطالبات قابل قبول نہیں۔ ایران نے جنگ بندی ثالثوں کو باضابطہ طور پر آگاہ کر دیا ہے۔ واضح رہے کہ ایران جنگ میں امریکہ کے لیے گزشتہ روز ایک اور انتہائی خوفناک دن رہا۔ 3 طیارے مار گرائے گئے، 2 ہیلی کاپٹروں پر فائرنگ کی گئی۔ پاسداران انقلاب نے امریکہ کا F-35 طیارہ وسطی ایران میں بھی مار گرانے کا دعویٰ کیا ہے۔ تباہ طیارے کا پائلٹ ایران میں سیکورٹی فورسز کی جانب سے گرفتار کیے جانے کی اطلاعات ہیں۔ ایران نے امریکہ کے A-10 لڑاکا طیارے کو بھی آبنائے ہرمز میں مار گرایا۔ پائلٹ بچ کے نکلنے میں کامیاب رہا، جس کو ریسکیو کے 2 ہیلی کاپٹر اپنے ساتھ لے گئے۔ یہ ہیلی کاپٹر پائلٹ کو ریسکیو کر کے جا رہے تھے کہ ان پر بھی فائرنگ ہو گئی، جن کا عملہ زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں، تاہم یہ دونوں ہیلی کاپٹرز اپنے مقام پر لینڈ کر گئے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔